I'm going to talk about some activities which you can introduce and you can bring into the classroom where you are teaching alphabets and especially low cases. So आप देखिए for instance इस पे आपको नज़र आ रहा होगा कि एक बोर्ड है एंड उसके ऊपर क्या लिखा हुआ है, लोअर केसेस है, एक पेपर है या एक बोर्ड है, उसके ऊपर लोअर केसेस यू हैव रिटन डाउन एंड यू हैव गिवन द चिल्ड्रन कैपिटल लेटर्स इन द फॉर्म ऑफ ब्लॉक्स. तो आप फिर उनको ब्लॉक्स वो उठा के वहाँ पेस्ट कर सकते हैं. जी को कैपिटल जी के ऊपर जैसे वो बच्चा लगा रहा है और ई को ऑलरेडी उसने ही हैज पुट इन और एच भी आपको नज़र आ रहा है. तो इट विल बी अ गुड एक्टिविटी फॉर द चिल्ड्रन बिकॉज यू नो दे ऑलवेज लाइक टू प्ले विद ब्लॉक्स एंड फिगर्स एंड फॉर्म्स एंड शेप्स. तो ये जो अल्फ़ाबेट्स हैं उस वक्त कैपिटल वन वो उनके लिए अल्फ़ाबेट्स नहीं होंगे बल्कि एक जिक्सा पजल टाइप थिंग होगी और एक एक्टिविटी होगी, गेम लाइक एक्टिविटी होगी जिसमें कि वो ब्लॉक्स को पिक कर रहा है और उनके ऊपर रख रहा है और उनके ऊपर उठा रहा है. लेकिन आप इस वक्त ये आपको ज़हन में रखना चाहिए कि वो फेमिलियर है कैपिटल लेटर्स के साथ भी और स्मॉल लेटर्स के साथ भी. इट्स अ प्रैक्टिस लाइक एक्टिविटी और आप ये प्रैक्टिस करवा सकते हैं इस किस्म की एक्टिविटी उनको दे के. इस एक्टिविटी को जिसको देखिए आप इसमें पिक्चर भी बनी हुई है, कैपिटल लेटर भी है, स्मॉल लेटर भी है. ये वर्कशीट है और वर्कशीट में उसने अब आपको उसको लिखने का तरीका बताया है लाइंस में और किस तरह से उसको फेमिलियरिटी दिलाई है स्मॉल लेटर के साथ, कैपिटल लेटर के साथ, उसको एसोसिएट किया है विद द पिक्चर ऑफ द बियर. और अभी पीछे भी हमने ये बात बड़ी डिटेल में की है कि वही वाली इट्स बेटर टू इंट्रोड्यूस द सेम पिक्चर फॉर द कैपिटल लेटर एज वेल एज फॉर द लो केस. तो आप देखिए कि उसने बियर के पिक्चर को एसोसिएट किया है दोनों वाले के साथ और फिर लाइंस में उसने शेप देनी उनको बताई है कि इतनी लाइंस डाउनवर्ड्स अगर वो करेगा तो ये वाली शेप बन जाएगी और इतनी इस वाली जो फिगर है राउंड सी उसको इतनी लाइंस में लेके आना है. और इसी वाली को जो ऊपर उसने प्रैक्टिस बताई है नीचे जो लाइनों में वो बच्चे की वो प्रैक्टिस जब वो करेंगे इसी को फॉलो करते हुए इसी को कॉपी में करते हुए वो करेंगे. और बल्कि कुछ के ऊपर आप देखिए उसने डॉट्स लिए हुए हैं यानी डॉट्स को वो सिर्फ ऊपर अपनी पेंसिल से उन डॉट्स को कवर करेगा, उनको कॉपी करेगा, उसके ऊपर अपनी पेंसिल से वो बनाता जाएगा तो उसकी प्रैक्टिस होती जाएगी. बट इफ़ यू लुक एट द लोअर लाइंस तो आप देखेंगे कुछ उसने पूरी कंप्लीट करके उससे सिर्फ उसने बच्चे ने उसको पेंसिल से डॉट्स को करना है और कुछ उसने ब्लैंक भी छोड़े हुए हैं जो कि चाइल्ड इज सपोज टू राइट डाउन ऑन दीज लाइंस. और लेकिन वो फॉलो उसी पैटर्न को करेगा. इसी पैटर्न को फॉलो करते हुए उसने पूरी वर्कशीट जो है उसने फिल कराई है. इसी तरह से ये एक और एक्टिविटी है but it is related with blocks. You can see different blocks in a box and you know that it is very interesting for the children to play with different blocks. तो इसमें आपके पास क्या है, आप देखिए स्मॉल लेटर्स आपको नज़र आ रहे हैं ब्लॉक्स में और आपके पास कुछ लेटर्स हैं ब्लॉक्स हैं जिनके ऊपर के कैपिटल लेटर्स लिखे हुए हैं. तो ये एक्टिविटी जो है इस चीज़ से रिलेटेड है कि चाइल्ड विल बी मैचिंग द स्मॉलर वंस विद द कैपिटल वंस. बट कीप इन माइंड दैट दिस एक्टिविटी शुड बी इंट्रोड्यूस्ड व्हेन चिल्ड्रन आर फेमिलियर विद द कैपिटल लेटर्स एज वेल एज विद द स्मॉलर वंस. अगर उनको ये फेमिलियरिटी नहीं होगी तो दे वोंट बी एबल टू do this activity and they won't be able to enjoy this activity क्योंकि वो बिल्कुल confused होंगे कि हम इसको इस ब्लॉक को हम कहाँ रखें. अगर उनको familiarity होगी only then they will be able to match these two types of blocks. So वो A को उठा के smaller A से match करेंगे, I को उठा के लोअर वन से करेंगे तो उनको जो है ना ये पता होगा कि ये ब्लॉक्स ये वाले इसके साथ जाने, दोनों लेटर्स के साथ दोनों टाइप्स के साथ उनको फेमिलियरिटी होनी चाहिए. एक और एक्टिविटी है यू कैन सी इट, दिस इज़ मोर इंटरेस्टिंग बिकॉज बच्चों को बड़ा अच्छा लगता है डिंकीज़ के साथ स्मॉल व्हीकल्स के साथ खेलना. यू ब्रिंग सम ऑफ द स्मॉल व्हीकल्स इनटू द क्लासरूम और उसके ऊपर छोटी छोटी चेट आप लगा देंगे जिनके ऊपर आप कैपिटल लेटर्स लिखें या स्मॉल लेटर्स लिखें, इट इज़ अप टू यू. और फिर आप एक पेपर के ऊपर या एक चार्ट के ऊपर यू कैन मेक पार्टीशंस एंड यू कैन ड्रॉ पार्टीशंस ऑन दैट चार्ट और उसके ऊपर आप ये गैराजेस
گیراجز بنا دیجیے، جیسے کہ پارکنگ آپ بنا رہے ہیں اور اس کے اوپر آپ ڈفرینٹ لیٹرز جو کہ وہیکلس پہ لکھے ہیں وہی لکھیں گے، لیکن ٹائپ ڈفرینٹ ہوگی. اف یو ہیو ریٹن اسمالر ونز آن دا وہیکلس تو آپ پھر کیپیٹل ونز ادھر لکھ دیجیے پورچز کے اوپر، گیراجز پہ. اگر آپ نے کیپیٹل ون لکھے ہیں گاڑیوں کے اوپر تو اسمالر ونز ول بی آن دا گیراجز. تو اگین یو ول بی ٹیلنگ دا چائلڈ کہ گاڑی جو ایچ والی ہے اس کو اس کے گیراج میں کھڑی کریں. تو انفیکٹ وہ آپ کیا کر رہے ہیں، آپ ان کو لیٹرز میچ کروا رہے ہیں اور آپ ان کو کلیئرٹی دے رہے ہیں اباؤٹ دا لیٹرز. چلڈرن ول بی پلئنگ ود دا کارز، اور ان کو ایک وہ اس کے اوپر ایک چارٹ کے اوپر وہ رکھ رہے ہیں، گاڑیوں سے کھیل رہے ہیں، بٹ ان فیکٹ وہ کیا کر رہے ہیں، دے آر گیٹنگ دا کلیئرٹی اباؤٹ دا لیٹرز. اگین یہاں پہ اس ایکٹیویٹی کو ذہن میں رکھیے کہ اب وہ تب آپ انٹروڈیوس کر سکتے ہیں when the children have familiarity and clarity about the letters, capital ones as well as about the lower cases. اگر ان کو اس میں کوئی کنفیوژن ہوگا they won't be able to conduct اور complete this activity، کیونکہ ان کو کنفیوزڈ ہوں گے نا کہ یہ اگر گاڑی پہ یہ لکھا ہوا ہے تو یہ کہاں ہے یہ لیٹر. سو ان کے کلیئرٹی اور فیملیئرٹی ہونی چاہیے. There is another activity. Ellison نام ہے، آپ نے دیکھا ہے کہ لکھا ہے. This activity is related with the letters they are having in their names. اور آپ ان کے لیٹر لکھ سکتے ہیں، نیم لکھ سکتے ہیں. If suppose you have 10 children in your classroom, there can be 10 different names and you can write down on a sheet the name of every child and give it to the child. اور اس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اگر آپ نے کیپیٹل لیٹرز میں سپوز لکھا ہے اس کا نام تو یو کین ٹیل دا چائلڈ ٹو برنگ دا اسمال لیٹرز فار دوز لیٹرز. اگر آپ نے اسمال لیٹرز میں لکھا ہے تو آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ کیپیٹل لیٹرز لے کے آؤ. لیکن یہ ایکٹیویٹی تھوڑی سی ڈیفیکلٹ اور ڈفرینٹ ہے فرام دا پریویس ایکٹیویٹیز. وہ کیسے ہے کہ وہاں پر آپ ان کو خود دے رہے تھے کیپیٹلز بھی اور اسمالرز بھی، اونلی دے ہیو ٹو میچ دیم. یہاں پہ ان کے پاس صرف ایک ٹائپ ہے اس کی، آپ نے نام جو لکھے ہیں یا آپ نے کیپیٹل میں لکھے ہیں یا آپ نے لوور میں لکھے ہیں. دے ہیو ٹو برنگ دا ادر ٹائپ فرام دا دیئر میموری. ان کا میموری، ان کا بیک گراؤنڈ نالج جو بلٹ اپ ہو چکا ہے اب تک، دو لٹل ون بٹ دیئر از، اور فرام اس سے ان کو ریکلیکٹ کرنا ہے. سو اٹ از اے بٹ ڈیفیکلٹ ایکٹیویٹی فار دیم. لیکن آپ یہ اٹ مسٹ بی انٹرسٹنگ ون آلسو بیکاز دے آر یوزنگ دیئر نیمز ٹو گیٹ دا نالج اباؤٹ دا لیٹرز. جب بھی آپ ایکٹیویٹی، ابھی یہ کچھ ایکٹیویٹیز پہ ہم نے بات کی، یو کین برنگ ان اینڈ یو کین انٹروڈیوس ان یور کلاس روم. جب ٹیچنگ لٹریسی اسکلس پہ بات ہوئی تھی تو یہ ہم نے کہا تھا کہ اٹ شوڈ بی ایکٹیویٹی بیسڈ، کیونکہ اگر آپ کی ایکٹیویٹیز ہوں گی تو پریکٹس ہوگی اینڈ اسکل از آلویز ریلیٹڈ ٹو دا پریکٹس. اگر پریکٹسڈ ہیں تو آپ اسکلڈ ہیں، اگر آپ جس اسکل کی پریکٹس نہیں کرتے تو آپ کے پاس وہ اسکل آ نہیں سکتا. تو جتنی بھی ایکٹیویٹیز آپ کا ہر کلاس روم جو ہے اٹ ول بی ایکٹیویٹی بیسڈ، بٹ اٹ از اپ ٹو دا ٹیچر کہ اس کو پتہ ہونا چاہیے وین ایکٹیویٹی شوڈ بی، وین اینڈ وچ ایکٹیویٹی شوڈ بی انٹروڈیوسڈ ٹو دا چائلڈ. اگر آپ غلط ٹائم پہ غلط ایکٹیویٹی جو ہے وہ دیں گے تو انسٹیڈ آف گیونگ کلیئرٹی اٹ ول بی کنفیوزنگ فار دیم.